अस्सलाम वालेकुम। 8वीं जमात की उर्दू है, सबक नंबर 20 बच्चे। पिछली वीडियो में हमने सबक की मुकम्मल पढ़ाई की थी। आज की वीडियो में हम इसकी मुकम्मल मश्क हल करेंगे। सबक का खुलासा पढ़ते हैं। इंसान के बच्चों की कई किस्में हैं, प्यारा सा, फूल सा, नन्हा सा और चांद सा। लेकिन ये सब तब तक है जब बच्चा सोया हुआ है। बेदार होने पर इसके पांचों हवास काम करने लगते हैं। लेकिन मुसन्निफ इस बात का कायल नहीं। बच्चा ना सुनता है ना देखता है, सिर्फ बोलता है, और वो भी रो रो कर। रोते बच्चे को चुप कराना बहुत मुश्किल है। कुछ भी कर लें लेकिन बच्चा रोता ही रहेगा। बच्चे की ज़िंदगी का शायद ही कोई लम्हा ऐसा गुज़रता हो जब इसके लिए किसी किस्म का शोर ज़रूरी ना हो। अक्सर औकात खुद ही चीखते चिल्लाते और रो रो कर शोर करते हैं। सुलाने के लिए लोरी, हंसाने के लिए मोहमिल फ़िक्रे, मुख्तलिफ़ किस्म के मुंह बनाना, और कुछ ना हो सके तो बच्चों के हाथ में झुंझुना दे दीजिए। कुछ वालिदैन बच्चों की मोहब्बत में आकर रबड़ की गुड़िया जिसमें बहुत तेज़ सीटी की आवाज़ निकलती है मंगवा देते हैं। वालिदैन तो खुशकिस्मत होते हैं। बाकी लोगों को दूसरों के बच्चों को मजबूरन प्यार करना पड़ता है। हमारे हमसाए मिर्ज़ा साहब के 6 बच्चे हैं, जिनमें से सबसे बड़े की उम्र 9 साल है। इनके बच्चे बहुत ही बेज़बान हैं। एक रोता है तो बाकी के सब चुपके बैठे सुनते रहते हैं। वो रोते रोते थक जाता है तो दूसरा शुरू हो जाता है। इस तरह ये सिलसिला चलता रहता है। आप किसी भी तरह सोएं, ये बच्चे आपको जगा देंगे। मिर्ज़ा साहब के बच्चों को प्यार करना मेरे लिए ज़रूरी है, क्योंकि वो मेरे हमसाए हैं। आजकल के बच्चे तो खुदा जाने किस किस्म के हैं। मुसन्निफ के बचपन में तो वो सिर्फ बकर ईद पर थोड़ा सा रो लिया करते थे, या कभी किसी मेहमान के आने पर। लेकिन आजकल के बच्चे तो 24 घंटे मुतवातर रोते ही रहते हैं। सवालात के जवाबात। सवाल नंबर 1, मुसन्निफ ने इंसान के बच्चों की कौन सी किस्में बताई हैं? जवाब है, इंसान के बच्चों की किस्मों में कोई प्यारा सा बच्चा, कोई नन्हा सा बच्चा, कोई फूल सा बच्चा और कोई चांद सा बच्चा है। सवाल नंबर 2, सोए हुए और जागे हुए बच्चे में क्या फ़र्क है? जवाब है, सोया हुआ बच्चा पुरसकून होता है, जबकि जागे हुए बच्चे के पांचों हवास काम करने लगते हैं और एक अलार्म क्लॉक की शक्ल इख्तियार कर लेते हैं। सवाल नंबर 3, ममता या बाप्ता के जोश से मुसन्निफ की क्या मुराद है? जवाब है, ममता या बाप्ता के जोश से मुसन्निफ की मुराद माँ बाप की बच्चे के लिए मोहब्बत और शफकत है। सवाल नंबर 4, रोते हुए बच्चे को चुप कराने के लिए क्या करना पड़ता है? जवाब है, रोते हुए बच्चे को चुप कराने के लिए गाने गाए जाते हैं, शेर पढ़े जाते हैं, नाच नाचे जाते हैं, तालियां बजाई जाती हैं, घुटनों के बल खड़े होकर नकलें उतारी जाती हैं, भेड़ बकरी की आवाज़ें निकाली जाती हैं, सर के बल खड़े होकर हवा में साइकिल चलाई जाती है। सवाल नंबर 5, सबक में मिर्ज़ा साहब के बच्चों के हवाले से क्या कहा गया है? जवाब है, मिर्ज़ा साहब के 6 बच्चे हैं। बड़े बच्चे की उम्र 9 साल है। इनके बच्चे भी बेचारे बहुत बेज़बान हैं। जब इनमें से एक रोता है तो बाकी के सब चुपके बैठे रहते हैं। जब वो रोते रोते थक जाता है तो इनका दूसरा बरखुरदार शुरू हो जाता है। वो हार जाता है तो तीसरे की बारी आती है। रात की ड्यूटी वाले बच्चे अलग हैं, उनका सुर ज़रा बारीक है। सवाल नंबर 2, सबक के मुताबिक दर्ज झैल खाली जगह पुर करें। अलिफ, मेरी मुराद सिर्फ डैश के बच्चों से है। जवाब है, इंसान। बे, वरना डैश मैं इस बात का कायल नहीं। जवाब है, हाशा व कला। जीम, मैंने जनाब इस डैश के सामने गाने गाए हैं। जवाब है, बच्चे। दाल, ये झुंझुना भी कमबख्त किसी डैश की ऐसी इजाद है। जवाब है, बेकार। हे, खुशकिस्मत हैं वो लोग जो डैश कहलाते हैं। जवाब है, वालिदैन। वाओ, बड़े बच्चे की उम्र डैश साल है। जवाब है, 9। सवाल नंबर 3, दर्ज झैल अशार दोस्तों को सुनाएं और इनमें छुपे मज़ा से लुत्फ़अंदोज़ हों। मर्द होनी चाहिए, खातून होना चाहिए, अब ग्रामर का यही कानून होना चाहिए। रात को बच्चे पढ़ाई की अजियत से बचे, उनको टीवी का बहुत ममनून होना चाहिए। दोस्तों, इंग्लिश ज़रूरी है हमारे वास्ते, फेल होने को भी एक मजमून होना चाहिए।
نرسری کا داخلہ بھی سرسری مت جانیے، آپ کے بچے کو افلاطون ہونا چاہیے۔ سوال نمبر 4، درج ذیل لطائف پڑھیں اور ان میں چھپی لطائف کو سمجھیں۔ لطائف یعنی لطیفے کی جمع۔ دکاندار گاہک سے، اگر آپ صرف ایک بات کا خیال رکھیں گے تو یہ چھتری کئی سال چل سکتی ہے۔ گاہک، کس بات کا خیال رکھنا ہوگا؟ دکاندار، بس دھوپ اور بارش سے بچانا ہوگا۔ چھتری کو اگر دھوپ اور بارش سے بچانا ہی ہے تو اس کو خریدنے کا کیا فائدہ ہے؟ نمبر 2، نوکر کنجوس مالک سے، اس آدمی نے آپ کے گھر میں بم رکھا ہے۔ کنجوس مالک، کچھ رکھا ہی ہے نا، اٹھایا تو نہیں؟ نمبر 3، ایک آدمی نے بیکری پر پیزے کا حکم دیا۔ دکاندار نے پوچھا، جناب پیزے کے 4 ٹکڑے کروں یا 8؟ آدمی نے جواب دیا، 4 کر دو، 8 کون کھائے گا؟ پیزے کے 8 پیسز ہو تو کون سا پیزا زیادہ ہو جانا ہے، پیزا تو اتنا ہی رہے گا۔ سوال نمبر 5، درج ذیل الفاظ کے 4 متلازم الفاظ بنائیں۔ متلازم الفاظ وہ الفاظ ہوتے ہیں جن کو پڑھتے ہی اس سے متعلق بہت سے الفاظ ذہن میں آ جاتے ہیں۔ جیسے لفظ ہے ہسپتال۔ ہسپتال کا لفظ پڑھتے ہی ہمارے ذہن میں دوائیاں، آپریشن، ڈاکٹر اور نرسز وغیرہ آ جاتی ہیں۔ ریلوے اسٹیشن، ریلوے اسٹیشن سے متعلق الفاظ ہیں کلی، ٹرین، پٹری، گارڈ، ٹکٹ وغیرہ۔ سبزی منڈی، سبزی منڈی سے متعلق الفاظ ہیں سبزیاں، پھل، دکاندار، ریڑھی وغیرہ۔ موسم بہار، موسم بہار سے متعلق الفاظ ہیں پھول، ٹھنڈی ہوا، پرندے، خوشگوار موسم اور سبزہ۔ سوال نمبر 6، اپنے دوست کو خط لکھ کر اپنے اسکول میں منعقد ہونے والی سالانہ تقریب تقسیم انعامات کے بارے میں بتائیں۔ کمرہ امتحان۔ تاریخ: پیارے دوست احمد، السلام علیکم۔ کل تمہارا خط ملا، یہ جان کر خوشی ہوئی کہ تم خیریت سے ہو۔ تمہاری دعاؤں سے میں بھی ٹھیک ہوں۔ تم نے میری مصروفیت کے متعلق پوچھا، تو جہاں تک میری مصروفیت کا سوال ہے، آج ہی میرے سالانہ امتحان کا نتیجہ آیا۔ آج اسکول میں تقسیم انعامات کی تقریب تھی، جس کا انعقاد بہت شاندار طریقے سے کیا گیا۔ مہمان خصوصی کے طور پر وزیر تعلیم کو مدعو کیا گیا، جو کہ مقررہ وقت سے 5 منٹ پہلے تشریف لے آئے۔ انہیں پھولوں کے گلدستوں سے خوش آمدید کیا گیا۔ پرنسپل صاحب نے فرداً سب اساتذہ کا تعارف کروایا۔ تمام اساتذہ اور طلباء اپنی اپنی نشستوں پر بیٹھ گئے تو اسٹیج سیکرٹری نے تقریب کا آغاز کرتے ہوئے ایک طالب علم کو تلاوت قرآن پاک کے لیے بلایا، جس کی آواز نے سب پر سحر طاری کر دیا۔ اس کے بعد بڑے پروقار طریقے سے تقسیم اسناد کا سلسلہ شروع ہوا۔ وزیر تعلیم نے ایک ایک طلبہ کو سند دیتے ہوئے سر پر ہاتھ پھیرا اور تعریفی کلمات کہے۔ مختصر یہ کہ ہر طالب علم نے اپنا صلہ تالیوں کی گونج میں وصول کیا۔ پرنسپل صاحب نے اسکول کی کارکردگی اور پچھلے نتائج پر روشنی ڈالی اور بتایا کہ ہمارے اسکول نے پچھلے سال کی نسبت اس سال زیادہ اچھے نتائج کا مظاہرہ کیا ہے۔ اسکول کے چند مسائل کا تذکرہ کیا اور ان کے حل کے لیے وزیر تعلیم سے وسائل مہیا کرنے کی درخواست کی۔ آخر میں وزیر تعلیم اور پرنسپل صاحب نے اساتذہ کو شاندار کارکردگی پر مبارکباد پیش کی اور طالب علموں کی محنت اور لگن کو بہت سراہا۔ تقریباً 2 بجے یہ پروقار تقریب اختتام پذیر ہوئی۔ مہمانوں کی چائے سے تواضع کی گئی۔ یہ تھی میرے اسکول میں ہونے والی سالانہ تقریب تقسیم انعامات کی تفصیل جو میں نے تمہیں بتائی۔ مجھے اس تقریب میں شرکت کر کے بہت مزہ آیا۔ میں جلد تمہیں اس تقریب کی تصویریں بھی بھیجوں گا۔ اپنے امی ابو کو میرا سلام دینا۔ والسلام، آپ کا دوست۔ سوال نمبر 7، درج ذیل محاورات کو جملوں میں استعمال کریں۔ جی چرانا، معنی ہے اس کا کسی کام سے بچنے کی کوشش کرنا۔ محنت سے جی چرانا بری بات ہے۔ خاک چھاننا، معنی ہے اس کا بے فائدہ محنت کرنا۔ احمد نے نوکری کے لیے بہت خاک چھانی مگر پھر بھی اسے نوکری نہیں ملی۔ شامت آنا، معنی ہے اس کا مصیبت میں گرفتار ہو جانا۔ زارا کی شرارتوں پر اس کی امی سے شامت آئی۔ طوطی بولنا یعنی بہت شہرت ہونا۔ عثمان کی بہادری کی وجہ سے پورے شہر میں اس کا طوطی بولتا ہے۔
कला कमा करना यानी खात्मा करना। पुलिस ने डाकुओं का कला कमा कर दिया। सवाल है, सबक को गौर से पढ़ें और फिर बताएं कि आपके घर वाले आपके बचपन की किन शरारतों को याद करते हैं। जवाब है, बचपन में घर में चारपाई के नीचे छुप जाना, दोपहर में जब सब घर वाले सो रहे हों तो घर से बाहर जाकर खेलना, हमसायों की बेल बजाकर भाग जाना, किराए पर साइकिल लेकर चलाना, ब्लैक बोर्ड पर कार्टून बना देना, टीचर ना होने पर क्लास में टीचर की एक्टिंग करना। सवाल है, अखबारात और रसायल से मज़ाहिया तहरीर तलाश करें और अपने दोस्तों को सुनाएं। जवाब है, जो लोग टक बिस्किट चाय से डबो कर सही सलामत निकाल लेते हैं वो कुछ भी कर सकते हैं। नंबर 2, बस में बैठे दर्जी का फ़ोन बजा, इसने फ़ोन उठाया और बोलने लगा, तुम बाजू काट कर रखो, गला मैं खुद आकर काटूंगा। अगले स्टॉप तक बस खाली हो गई। नंबर 3, एक औरत ने अपने शोहर से पूछा कि अगर शेर ने मुझ पर और मेरी अम्मी पर हमला कर दिया तो तुम किसको बचाओगे। शोहर बोला, मैं बेचारे शेर को बचाऊंगा।